रवां साल जनवरी के अवाइल में चीफ पैटर्न जावेद अनवर और सदर सईद शेख की क़यादत में आने वाला ह्यूस्टन कराची सिस्टर सिटी एसोसिएशन का वफ्द तकरीबन 2 माह क़याम के बाद अमरीका रवाना हो गया। जावेद अनवर, सईद शेख, पीटीआई ह्यूस्टन के सदर आतिफ खान और शहजाद चौहान पर मुश्तमिल वफ्द पाकिस्तान में सेहत, तालीम और साफ पानी के मनसूबों में सरमायाकारी के लिए मावनत और कराची और ह्यूस्टन सिस्टर सिटीज़ के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान आया, जिसने कई कामयाबियाँ समेटी। खैर सगाली के इस वक्त ने इस्लामाबाद के ऐवान सदर में सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से खुसूसी मुलाकात की और मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के हवाले से आगाही फराहम की, जिस पर सदर मुमलिकत ने भी मुल्क की तरक्की में साथ देने पर वक्त का शुक्रिया अदा करते हुए हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया। इस मौके पर सदर को मेयर ह्यूस्टन की जानिब से एजाज़ी शील्ड भी पेश की गई। बादशाह वफ्द के अरकान जावेद अनवर और आतिफ खान ने वज़ीर आज़म इमरान खान से भी मुलाकात की और सरमायाकारी पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म ने सरमायाकारी का खैर मकदम करते हुए कहा कि दयार गैर मुमकिन पाकिस्तानियों के मशकूर हैं जो मुल्क की मईशत को बेहतर बनाने में हुकूमत के साथ खड़े हैं, और हमें खुशी है कि मेयर ह्यूस्टन भी मुस्तकबिल में दौरा पाकिस्तान का इरादा रखते हैं। इमरान खान ने जावेद अनवर की जानिब से तेल और गैस की तलाश के मनसूबों में ताउन को सराहा। इस्लामाबाद में क़याम के दौरान वफ्द ने वफाकी वज़रा खालिद मकबूल सिद्दीकी और अमीन अली गंडापुर से भी अलग अलग मुलाकातें की और दोनों मुल्कों के दरमियान IT के शोबे में तरक्की और रवाबित को मजबूत बनाने जैसे मामला ज़ेर बहस आए। ह्यूस्टन कराची सिस्टर सिटी एसोसिएशन का वफ्द क़याम के लिए कराची पहुंचा और मुख्तलिफ औक़ात में गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल, मेयर कराची वसीम अख्तर, चीफ सेक्रेटरी सिंध मुमताज़ अली शाह, सेक्रेटरी इन्वेस्टमेंट एहसन अली मंगी, कमिश्नर कराची इफ्तिखार शिरानी से मुलाकात की और अपने दौरा पाकिस्तान के मकासद और मुख्तलिफ शोबों में अवामी फलाह बहबूद के लिए काविशों पर तफसीली तबादला ख्याल किया। जबकि वफ्द ने कायदीन से रेनबो चाइना इन्वेस्टमेंट ग्रुप को भी मुतारिफ कराया, जिसने कराची मास ट्रांजिट सिस्टम, सेहत और पानी की फराहमी के मनसूबों में खती सरमायाकारी की आमादगी जाहिर की। मुलाकात के दौरान वफ्द ने गवर्नर सिंध और मेयर कराची को ह्यूस्टन के मेयर की जानिब से एजाज़ी शील्ड और जुलाई में मुनक्किद होने वाली आलमी कॉन्फ्रेंस का दावतनामा पेश किया, जिसकी मेज़बानी ह्यूस्टन करेगा। कराची में क़याम के दौरान वफ्द को अमरीकी कौंसल जनरल जोआना वैगनर से भी मुलाकात का एजाज़ मिला, जिसमें कौंसल खाने के आला अफसरान भी शरीक थे। वफ्द ने कौंसल जनरल को पाकिस्तानी क़यादत से मुलाकातों के हवाले से ब्रीफिंग दी और अपने मनसूबों से आगाही फराहम की, जिस पर कौंसल जनरल जोआना वैगनर ने मुसरत का इजहार करते हुए वफ्द की काविशों को सराहा और हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया और मुश्तरका मनसूबे में काम की पेशकश की, जिसमें चीफ पैटर्न जावेद अनवर माली मावनत फराहम करेंगे। आला क़यादत के साथ मुलाकातों के बाद तिजारत के फ़रोग़ के लिए कराची चैम्बर और एम्प्लॉयज़ फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान इकनॉमिक फोरम और FPCCI के साथ मुज़ाकरात का दौर चला, जिसमें कराची चैम्बर के साथ वफूद के तबादलों का फैसला किया गया, जिसके तहत इसी साल एक आला सतही वफ्द ह्यूस्टन में होने वाली आलमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेगा। जबकि मजीद अजीज़ और इस्माइल सत्तार की काविशों से वफ्द ने एम्प्लॉयज़ फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान इकनॉमिक फोरम के साथ तिजारती रवाबित और ताउन और सरमायाकारी के लिए गवर्नर सिंध की मौजूदगी में बाहमी याददाश्तों पर दस्तखत किए। FPCCI के पहले दौरे पर सदर दारो खान और नायब सदर इख्तियार बेग ने वफ्द को खुशामदीद कहा और दोनों ऑर्गेनाइजेशन में तिजारती रवाबित में इजाफे और वफूद की मुलाकातों पर इत्तफाक किया गया, जिस पर दूसरे दौरा फेडरेशन पर FPCCI और ह्यूस्टन कराची सिस्टर सिटी एसोसिएशन ने MOU साइन किया, जिसके तहत दोनों इदारे फ़रोग़ तिजारत, तालीम की बेहतरी, सयाहत और सकाफ़त को दवाम बख्शने के साथ कॉन्फ्रेंसों और सेमिनार्स का इनेकाद करेंगे। शहर कायद में क़याम के दौरान वफ्द ने चेयरमैन कराची पोर्ट ट्रस्ट रियल एडमिरल जमील अख्तर से मुलाकात की, जिसका मकसद कौंसलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कराची और ह्यूस्टन पोर्ट के इश्तराक की मफाहमती याददाश्त की तजावीज़ पर तबादला ख्याल करना था। ह्यूस्टन में तैनात कौंसल जनरल पाकिस्तान और ह्यूस्टन कराची सिस्टर सिटी एसोसिएशन के दरमियान तलबा के तबादले के मुश्तरका मनसूबों के हवाले से और शोबा तालीम में बेहतरी के लिए वफ्द ने IBA के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर फ़र्रुख इकबाल से मुलाकात की और IBA कराची और सेंट थॉमस यूनिवर्सिटी ह्यूस्टन के माहिदे के हवाले से गुफ्तगू की गई, जिसमें तय पाया कि इसी साल तलबा के तबादले के प्रोग्राम का अजरा किया जाएगा और जावेद अनवर के ताउन से तलबा को स्कॉलरशिप दी जाएगी। दूसरी जानिब वफ्द ने कराची यूनिवर्सिटी के शोबा मास कम्युनिकेशन का दौरा किया और डॉक्टर सीमी नगमाना से मुलाकात में मुश्तरका मनसूबों की पेशकश, दरसगाह में एक तालीमी कॉरिडोर बनाने की पेशकश की। जबकि सकाफती हवाले से महकमा सकाफत सिंध के साथ भी मुज़ाकरात हुए, जिसमें मुल्क की सकाफत को उजागर करने के हवाले से सिस्टर सिटी के इसी साल ह्यूस्टन में मुनक्किद होने वाले कॉन्सर्ट में सकाफती वफ्द की शिरकत के हवाले से तफसीली बातचीत की गई। वफ्द ने इस्लामाबाद और कराची से कामयाबियाँ समेटने के बाद सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद का रुख किया, जहाँ मेयर हैदराबाद से खुसूसी मुलाकात हुई। मुलाकात में ह्यूस्टन कराची सिस्टर सिटी के वफ्द ने
ملکی سربراہان سے ہونے والی بات چیت سے آگاہ کیا اور اپنے مقاصد بیان کیے، جس پر میئر حیدرآباد نے وفد کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ ملاقات کے بعد میئر ہاسٹن کی جانب سے اعزازی شیلڈ اور عالمی کانفرنس کا دعوت نامہ پیش کیا گیا۔ کراچی کے تاجروں کی جانب سے بھرپور پذیرائی کے بعد وفد کو حیدرآباد میں بھی ویلکم کیا گیا اور حیدرآباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز نے زہرانہ دیا اور دونوں شہروں کے درمیان تجارت کے فروغ پر تفصیلی بات چیت کی گئی۔ وفد نے شعبہ صحت میں ہاتھ بٹانے کے لیے حیدرآباد کے چھیپا ویلفیئر ایسوسی ایشن کے اسپتال کا دورہ کیا اور وہاں نئی مشینوں کی فراہمی کو جلد پورا کرنے کا عزم کیا۔ حیدرآباد اور کراچی میں قیام کے دوران وفد کے اعزاز میں JCI المنائی حیدرآباد، JCI کراچی سماجی تنظیموں کی جانب سے زہرانے اور عشائیوں کا اہتمام کیا گیا۔ دورے کے آخر میں وفد نے پھر کراچی کا رخ کیا، جہاں ہیلپنگ ہینڈز اور ہاسٹن کراچی سسٹر سٹی ایسوسی ایشن کے اشتراک سے ناظم آباد میں نصب کردہ RO پلانٹ کا دورہ کیا، جو 2016 میں نصب کیا گیا تھا، جبکہ کمشنر کراچی کے اشتراک سے ایک پارک بنانے کے منصوبے پر کام کا آغاز بھی کیا، جس کا نام ہاسٹن کراچی سسٹر سٹی فرینڈشپ پارک رکھا جائے گا، جس میں خصوصی تعاون سید جاوید انور کریں گے، جس میں ایک لائبریری کا قیام بھی عمل میں لایا جائے گا۔ ہاسٹن کراچی سسٹر سٹی کے وفد نے کراچی چیپٹر کی تنظیم نو کی، جس کی باڈی نے وفد کی روانگی سے قبل حلف اٹھایا اور باقاعدہ کام شروع کر دیا، جس کے لیے ایک پروقار تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا، جس میں نئے منصوبوں کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ 2 ماہ تک اپنے قیام کے دوران ہاسٹن سے آنے والا وفد پاکستانی ذرائع ابلاغ کی توجہ کا بھی مرکز بنا رہا اور کراچی پریس کلب کی جانب سے ایک استقبالیہ دیا گیا، جس میں ملک کے نامور صحافیوں نے شرکت کی اور سعید شیخ کو اعزازی شیلڈ اور ادارے کا مخصوص نشان پیش کیا گیا، جبکہ ملک میں سرمایہ کاری کے حوالے سے TV چینلز اور جریدوں میں انٹرویوز بھی نشر اور شائع کیے گئے، جبکہ سالانہ ہم ایوارڈ کا انعقاد ممکنہ طور پر ہاسٹن میں کرنے کے حوالے سے اشتراک پر بات چیت ہوئی، جس سے ملک کی ثقافت کو اجاگر کرنے اور ہاسٹن کی معیشت کو ترقی دینے میں مدد ملے گی۔ دورے کے حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے ہاسٹن کراچی سسٹر سٹی کے صدر سعید شیخ نے شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنے اس وزٹ کے آخری ایونٹ کے حوالے سے بہت شکر گزار ہوں تمام لوگوں کا، جنہوں نے ہماری کئی میٹنگز کو کوارڈینیٹ کرنے پہ ہماری مدد کی، اور ہمیں یہ اعزاز ہوا کہ ہمارے چیف پیٹرن جاوید انور صاحب خود شریک ہوئے بہت ساری میٹنگز میں، اور اس گڈ ول ڈیلیگیشن میں عاطف خان ہمارے ایگزیکٹو ممبر اور شہزاد چوہان اور دیگر جو گلفراز صاحب نے آج ہمیں جوائن کیا، اور دیگر لوگ جو اس حوالے سے ہمارے مختلف ایونٹس میں شرکت کر پائے، ان کے تعاون سے اور ان کی سپورٹ سے، خصوصاً جاوید انور صاحب کی جتنی بھی فائنینشیل سپورٹ ہمیں ملتی ہے پروجیکٹس کے حوالے سے، اس کے لیے میں ان کا بہت شکر گزار ہوں کہ ان کے ایفرٹ سے اور ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹرز جن کی کاوشوں سے یہ آرگنائزیشن فارم ہوئی، جس میں جناب MJ خان صاحب، محمد ظہیر وائس پریسیڈنٹ، اور ڈیوڈ گاڈون، کرسٹل، الیاس چودھری، اور بہت سارے ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں، اعظم اختر، جن کے بہت زیادہ ہمیں تعاون ہوتا ہے، اور دیگر تمام، خالد قاضی کا نام بھی بہت قابل ذکر ہے، کہ سب لوگ ہم مل کے ان ایکٹیویٹیز کو کوارڈینیٹ کرتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ یہاں مجید عزیز صاحب کی زیر سرپرستی یہ نیا بورڈ آف ڈائریکٹر انشاءاللہ ان تمام چیزوں کو اچیو کرنے میں کافی مددگار ثابت ہوگا۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیوریٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف YouTube پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔